अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। असल में सवेरा बीबी को बड़ा शौक़ था हर बात में, हर हालात में बोलने का, और उसका नतीजा ये था कि सब उसी पर चिढ़ते थे सवाए अलीज़ा के। उसे तो अपने ही मामलात में घिरे रहने का कोई सलीका नहीं था। बकौल सलीम भाई के, इसको तो अपना भी कोई मसला होगा तो वो इसमें भी बोलने का भत्ता वसूल करेगी। वो सब सुनती और हंस के टाल देती। वो बस ऐसी ही थी, अपने आप में मगन रहने वाली। उसे किसी बात से कोई सरोकार नहीं था। हालांकि जब मजले भाई के लिए लड़की देखी जा रही थी तो हर शाम सवेरा बन ठन कर उसके कमरे में आ धमकती, अल्लाह अलीज़ा तुम भी चलो ना। कहाँ? सवेरा उसकी नकल उतारती, तुम में और मासी बशीरा में कोई फ़र्क नहीं। जैसे उसे सिर्फ अपनी सफाई सुथराई से मतलब है, सब बाकी दुनिया जाए जहन्नुम में। ना वो खबर रखती है ना वो परवाह करती है। वैसी हो तुम भी, बस दिन रात अपने ख्यालों में खोए रहना। अगर तुम किसी मकबूजा मुल्क में पैदा होती तो तुम्हारे गौर व फिक्र के नतीजे में ना अब तक वो आज़ाद हो चुका होता। अच्छा बकवास नहीं करो, वो बुरा मान जाती। मुझे कहीं नहीं जाना। इनको कहाँ जाना होगा? इनको तो घर की चौखट संभालने से ही फुर्सत नहीं। अम्मा पान बनाते हुए बुड़बुड़ाती, खुदा मालूम कैसी रूह घुसी है इस लड़की में। तौबा है, सब उसकी जान को आ जाते। बड़ी आपा उसकी हमायत में बोलती तो तब कहीं जाके उसकी जान बख्शी होती। घर में सब उसको मफतूहा इलाका समझते, दिल चाहता उस पर चढ़ाई कर देते। फिर सवेरा खुद ही बग झक कर बड़ी आपा के साथ लड़की देखने चली जाती और वापसी में इतनी बुराइयां करती कि खुदा की पनाह। एक वक्त में तो बड़ी आपा भी हाथ जोड़ने लगती कि खुदा के लिए चुप हो जाओ सवेरा, आखिर वैसी लड़की हमें क्यों नहीं मिलती जैसी हम चाहते हैं। बीबी तुम्हारी पसंद तो बिल्कुल दुनिया से निराली है। मजले भैया के लिए तो कोई परी ले आओ कोहकाब से, और मुझसे ये रोज़ रोज़ के फेरे नहीं लगते कि बच्चों को स्कूल भेजकर फिर तुम्हारे साथ बोलाई बोलाई फिरूं। हर एक में तुम्हें कोई ना कोई खामी नजर आ जाती है। तौबा करो, अभी तुम्हारी भी शादी होने को बाकी है। अल्लाह मियाँ को कहीं बुरा ना लग जाए। बड़ी आपा को हर वक्त अल्लाह का खौफ रहता था। आपा, अभी मैं एक जगह पढ़ रही थी कि अगर बंदा रिश्तों से इनकार करता है तो अल्लाह ताला भी रिश्तों पर सुकरात लगा देता है। मुझे तो यूँ लगता है जैसे हम अब आलमे सकरात में हैं। कुछ गौर किया आपने? कितने दिनों से कोई रिश्ता नहीं आया। सवेरा में बड़ा फन था कि वो हर वक्त हंसते रहना जानती थी। अभी भी उसकी ये बात सुनकर अलीज़ा बेख्तियार हंस पड़ी तो सवेरा ने उसे देखा। शुक्र है भाई, तुम भी कभी कभी अपने हंसने की आवाज़ हमें सुना दिया करो ताकि हमें तुम्हारे जिंदा रहने का पता चलता रहे। सवेरा, कल मैं अपनी जिस दोस्त के घर गई थी वहाँ उसकी कज़न भी आई हुई थी। तुम उसे जाकर देख लो, शायद तुम्हें मजले भैया के लिए पसंद आ जाए। आहा, आज सूरज कहाँ से निकला कि अलीज़ा बीबी इस मुहिम में हमारे साथ शरीक हो गई। मैं इसमें शरीक वरीक कोई नहीं हुई, बस वैसे ही तुम्हारे ऊपर रहम आ गया। अच्छा, वो तुम्हारी दोस्त की कज़न कैसी है? ऐसी है जैसी तुम तलाश कर रही हो। अच्छा, सवेरा ने लंबी सांस ली। दूसरे दिन वो सब तैयार होकर गई तो बहुत खुश थी, मगर वापस सवेरा अलीज़ा की अक्ल पे अफसोस करती हुई आई। अब तुम्हें क्या हो गया जो बुड़बुड़ा रही हो? अलीज़ा ने हैरत से उसे देखा। मुझे क्या होना था? हो तो कुछ तुम्हारी अक्ल को गया है। अरे तुम्हारी दोस्त खुद इतनी प्यारी है, बिल्कुल वैसी है जैसी हमें तलाश थी। कैसी बड़ी बड़ी आंखें, कितनी खूबसूरत। हम कितने थक गए थे और तुम्हें नजर ना आई अपनी दोस्त, और तुमने देखा तो उसकी कज़न को। तो फिर गुस्सा आएगा ना कि नहीं? तो फिर करती रहो गुस्सा, मगर तुम्हें रुमैसा का पता नहीं, वो मेरी दोस्त है, मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ। वो बहुत शौफ लड़की है। तो फिर ऐसी लड़की को दोस्त बनाने की ज़रूरत ही क्या थी? भाई मैंने थोड़ी दोस्ती की है, उसने खुद ज़बरदस्ती दोस्ती की है। तो क्या अब उसका दिल तोड़ देती मैं? ज़बरदस्ती? अरे ऐसे तुम में क्या सुर्खाब के पड़ नज़र आ गए? भाई मुझे क्या पता। और प्लीज़ सवेरा मेरा दिमाग न खाओ। जहाँ दिल चाहता है ना मजले भैया को विदा कर दो। क्या बके जा रही हो? सही कह रही हूँ, मेरी दोस्त इतनी ही तेज़ है, बाकी आप लोगों की मर्ज़ी। और सब ने अपनी मर्ज़ी चलाई, जिसका नतीजा ये हुआ कि अब सब सर पकड़े बैठे थे। अम्मा तो अपना सारा गुस्सा सवेरा पे निकालती थी। बहू के गुण अगर अच्छे हों तब भी वो मुश्किल से दिल पे चढ़ती है, और यहाँ तो खैर मामला ही उल्टा था।
सवेरा ने कहा था कि हर एक में कोई ना कोई खामी क्यों रह जाती है। हाँ, मगर एक रुमैसा में कोई खामी नहीं। ये तो बाद में पता चला कि बस सीरत की कमी रह गई। मंझले भैया जो किसी को खातिर में नहीं लाते थे, जो फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलते थे, ऊंचे ओहदे पे फाइज थे, वो तो रुमैसा के ऐसे दीवाने हो गए जैसे अब से पहले उनकी जो ज़िंदगी गुजरी वो बेनक़ल बेआबा में गुजरी। और अलीज़ा ने सही कहा था कि रुमैसा बहुत शौफ करने वाली लड़की है। वो अपने शोहर की मोहब्बत जताने का कोई मौका हाथ से ना जाने देती। रोहिल यूँ करते हैं, वो करते हैं, इस तरह मेरा ख्याल करते हैं, सुनते सुनते सबके कान पक जाते। जो चीज़ नज़र आ रही हो उसको सुनाने की क्या ज़रूरत है भाई। बकौल सवेरा के सारी दुनिया के हीर रांझा मरे तब भी इन दोनों का जन्म हुआ था। बस एक अलीज़ा थी जो चुप रहती। हाँ, बस ये था जैसे सोचों को कोई मरकज़ मिल गया। पहले जो जहन में ला यानी सी सोचें टूटती और बिखरती थीं, अब वो पहले वाली कैफियत नहीं रही थी। वो तो बस थी ही ऐसी, थोड़ी फ़लसफ़ी और तख़य्युलाती। बल्कि सवेरा ने तो उसके तख़य्युल के पेश नज़र छत की दीवारें भी ऊंची करा दी थी। जब से उसने वो वाला अफसाना पढ़ा था जिसमें हीरोइन को हर वक्त हीरो नजर आया करते थे, एक दिन इस हालत में उसने छत पे सीधे सीधे चलते हुए जान दे दी। उसने जब अलीज़ा को ये वाला अफसाना सुनाया तो वो बहुत चिड़ी थी। क्या मतलब है तुम्हारा? मैं तुम्हें ऐसी लड़की नजर आती हूँ? अलीज़ा ने बेहद बुरा माना था। भाई मैं तो इसलिए कह रही हूँ कि ये जो तुम हर वक्त खलाओं में घूरती रहती हो तो कुछ ना कुछ सोचती होगी। तो ज़रूरी है कि मैं किसी हीरो के बारे में ही सोचती हूँ? नहीं तो क्या सोचती हो? टिंडे के दाम के बारे में सोचती हो कि खुदाया कितने महंगे हो गए हैं। अलीज़ा को उसकी बात सुन के सचमुच गुस्सा आ गया। लीजिए, सारे ज़माने के मसले ख़त्म हो गए। जो बंदा किसी हीरो का इंतज़ार करे। सवेरा को क्या पता था कि एक ऐसी उम्र भी होती है जब आंखों में सिर्फ ख्वाब ही आके ठहर जाते हैं। दिल बस यूं ही किसी अनजानी राह पे जा निकलने की जिद करता है। इसीलिए तो जब सारा घर मिलकर भाभी की बुराइयां करता तो अलीज़ा चुपचाप सुनती रहती। भाई चाहे जाना किसे बुरा लगता है, और जब नाज उठाने वाला मंझले भैया जैसा हो। भाई इतनी शादियां देखी मगर ऐसे चोंचले कहीं नहीं देखे। सवेरा बोलती। और क्या क्या हमारी शादी नहीं हुई थी? बड़ी आपा बोलती। तो आपकी शादी कितने पहले हुई थी? अब ये नए ज़माने की बातें हैं। क्या बाबा आदम के ज़माने में हो गई थी? वो चिढ़ के बोलती तो अलीज़ा को बड़ा मज़ा आता। और फिर जिस दिन भाभी की शादी की सालगिरह थी उस दिन घर में खूब हंगामा था, मगर हस्बे मामूल अलीज़ा अपने कमरे में घुसी लेटी हुई थी जब आदिल ढूंढता हुआ वहीं आ गया। वो उसका फुफोजाद था, उससे 5 साल बड़ा, मगर उसके साथ यूं बिहेव करता जैसे वो कांच की बनी हुई हो। जिस काम के लिए सारे भाइयों की खुशामद करनी पड़ती वो काम आदिल मिनटों में कर देता। तुम मुझसे कह दिया करो अलीज़ा, वो कहता था, मगर उसने कभी गौर ही नहीं किया था कि आदिल का लहजा उस वक्त कितना गंभीर हो जाता है। उस वक्त भी आदिल उसके सर पे खड़ा उससे कुछ कह रहा था जिसे अलीज़ा अपनी रवायती बेख्याली में सुन नहीं पाई। कहाँ गुम रहती हो यार, इतनी देर से खड़ा हूँ। सॉरी, मैंने गौर ही नहीं किया, वो शर्मिंदगी से बोली। तुम पर यह बेखबर अंदाज कितना अच्छा लगता है अलीज़ा। अच्छा? उसने हैरत से आंखें पिटपिटाई। यानी जिस बात पे सारा घर उसे डांट टपट करता वही बात आदिल को पसंद थी। अच्छा चलो चेंज कर लो, कोई अच्छा सा सूट पहन कर आ जाओ। अच्छा सा सूट? उसने दोहराया। कितने दिनों से सवेरा उससे जिद कर रही थी कि चलो कुछ शॉपिंग कर लें, मगर उसने सुना ही नहीं। और अब तुमने यकीनन सूट नहीं बनाया होगा। आदिल ने उसका चेहरा पढ़ा। नहीं है तो भी कोई परेशानी की बात नहीं, अभी ईद पर मैंने जो सूट बनाया था वही पहन लेती हूँ। नहीं, पहले चलो मार्केट, मैं अभी मुमानी से पूछ कर आता हूँ। नहीं नहीं, ऐसे सही है, वो घबरा गई। हालांकि पहले कभी उसके साथ जाने से घबराहट नहीं हुई थी। उसके सारे काम एक तरह से आदिल ही करता था। आज कौन सी खास बात हो गई? तुम इतनी सुर क्यों हो रही हो? बस यूं ही दिल नहीं चाह रहा। नहीं, मुझे ये लग रहा है तबीयत ठीक नहीं है, टेम्परेचर चेक कर लेता हूँ। उसके नहीं नहीं करते भी आदिल ने थर्मोमीटर उसके मुंह में ठोंस दिया और खुद कलाई मोड़कर रिस्ट वॉच देखने लगा। बस पता नहीं क्यों, कैसे, और वो बस एक लम्हे को गाफिल सी हो गई। अलीज़ा का दिल चाहा कि बस वक्त यूं ही थम जाए, आदिल बस सारी उम्र को उसका यूं ही ख्याल रखे। वो नखरे करती रहे। दिलो दिमाग में ऐसी आग लगी थी कि वो एकदम थर्मोमीटर फेंक के खड़ी हो गई। आदिल कुछ समझा भी नहीं कि वो तीर की तरह कमरे से निकल गई। सवेरा उसकी तरफ से मज़ीद तशवीश में मुब्तला होती जा रही थी। अम्मा आप देख रही हैं, अलीज़ा के फर्स्ट टर्म के इम्तहानात शुरू होने वाले हैं और इसको
اداس غزلیں سننے سے ہی فرصت نہیں، جن کو سن کر ہی مجھے تو خوف آتا ہے۔ تم کیوں اس کی اماں بھی بن گئی ہو؟ تمہیں خوف آتا ہے تو اسے نہیں آتا؟ اور پھر اس کی پچھلی عادتیں کون سی بہت ڈھنگ کی ہیں جو میں پریشان ہوتی پھروں کہ اچانک اسے کیا ہو گیا ہے؟ ہاں یہ بات تو ہے، سویرا نے سر ہلایا۔ بس یہ ہے پاگل پن میں اور اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور رہی وہ تو پہلے ہی تنہائی پسند تھی اور اب یاسیت پسند بھی ہو گئی ہے۔ دلوں کے روگ کی کسی کو کیا خبر، وجود کو چپ کیوں لگ جاتی ہے، آنکھیں کسی کے انتظار میں صحرا بن جاتی ہیں۔ یوں لگتا تھا جیسے گھڑی میں سوئی کی جگہ اداسیاں گردش کر رہی ہوں۔ صبح اداس سی لگتی اور شام اداس تر۔ پہلے اسے خبر ہی نہیں ہوتی تھی کہ گھر میں کون آتا ہے کون جاتا ہے، اور اب جیسے آنکھیں آہٹوں کے تعاقب میں رہتی، نظر آہٹ پر اٹھتی اور ناکام لوٹتی۔ اتنے دن اس جنم میں گزرے کہ اسے خود اپنے آپ سے ڈر لگنے لگا کہ اگر یہ شخص کہیں کھو گیا تو اتنی لمبی زندگی علیزہ کس طرح گزار پائے گی۔ دراصل وہ مزید پڑھنے کے لیے امریکہ گیا تھا اور علیزہ کو اپنے وعدوں کی ڈور میں قید کر گیا تھا۔ وہ تو کہہ کے گیا تھا کہ جلد آؤں گا، 2 سال کی جدائی بھی کوئی جدائی ہے۔ اس کے باوجود یوں لگتا تھا جیسے ابھی وہ آ جائے گا، آہستہ آہستہ، مگر بالآخر علیزہ نے سمجھوتا کر ہی لیا کہ وہ 2 سال کے بعد ہی آئے گا۔ اور خود کو بچاتے سمیٹتے اس نے جب 2 سال گزار دیے تو راہ میں جیسے وحشتوں کے صحرا آباد ہو گئے۔ بڑی آپا بتا رہی تھیں کہ سب گھر والے بہت غصے میں ہیں کہ عادل نے باہر شادی کر لی۔ آئے ہائے، کتنا اچھا پیارا بچہ تھا، نہ جانے کون انگریزن اسے پھانس کے لے گئی۔ اماں کو بھی افسوس ہو رہا تھا، انگریزن نہیں ہے، وہی کسی پاکستانی فیملی میں کی ہے امریکہ میں۔ اچھا، تو پھر پاکستانی لڑکی سے ہی کرنا تھا، تو پاکستان کیا برا تھا؟ سویرا نے لقمہ دیا۔ سب اپنی اپنی رائے دے رہے تھے، کوئی کچھ بول رہا تھا، کوئی کچھ۔ علیزہ کو چپ رہنے کی عادت تھی، سو یہ چپ جیسے پھیل کر اس کی پوری زندگی پہ محیط ہو گئی۔ سویرا کو پکا یقین ہونے لگا تھا کہ اس کی نازک اور پیاری بہن کا علاج اب شاید پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے، جسے ہر تھوڑے دنوں کے بعد کوئی نہ کوئی بیماری لاحق ہو جاتی ہے۔ تمہارا تو جیسے ہی رزلٹ نکلے تم خدا کے واسطے نہ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لینا، ورنہ تمہاری شکل دیکھ دیکھ کے کہیں میں فوت نہ ہو جاؤں۔ سویرا، جن کے دل میں بہت درد ہو، جنہیں ہر طرف اندھیرا نظر آتا ہو، زندگی پھر بھی انہیں روشنیوں کی طرف بلاتی ہے۔ جب انہیں کچھ نہیں ہوتا تو تمہیں کچھ کیوں ہوگا؟ وہ کہہ کر خاموشی سے اٹھ کے اندر چلی گئی۔ یا اللہ، 2nd ایئر کا امتحان دیا ہے اور باتیں ایسی خوفناک، پتہ نہیں کیوں ایسی باتیں کرنے لگی ہے۔ شاید پیپر اچھے نہیں ہوئے ہیں، پڑھائی کا خبت بھی تو ہے اسے۔ کسی اور ممکنہ حادثے کی طرف سویرا کا ذہن گیا ہی نہیں۔ پھر اس نے مائکرو بایولوجی میں ایڈمیشن لے لیا اور بڑی تندہی سے پڑھنے اور بھولنے بھلانے میں جٹی رہی کہ اچانک ہی جیسے پھر کوئی راہ میں آ کھڑا ہوا، اور اتنی تندہی اور مستقل مزاجی سے کہ اس کا اپنا یقین متزلزل ہونے لگا۔ اسے کب کسی نے بتایا تھا کہ اس کی آنکھیں بہت نرالی ہیں، یا ہنستے ہوئے سویرا کے رخساروں کا ڈمپل کیسا لگتا ہے؟ مگر نوفل کو جیسے اس کی ایک ایک ادا ازبر ہو گئی تھی، اور نوفل پر ہی کیا منحصر، اسے بھی تو نوفل کی ہر بات ازبر ہو گئی تھی۔ وہ کیسی خوشبو لگاتا ہے، کس قسم کے کپڑے اسے پسند ہیں، کون سے اداکار کی وہ فلمیں پسند کرتا ہے، یہ سب کچھ اسے یاد ہو گیا تھا۔ اس علیزہ کو جسے مدتوں بھی کوئی سر پہ کھڑا ہو کر کچھ بتانے کی کوشش کرتا تب بھی وہ اپنے آپ میں ہی مگن رہتی، پھر ایک شخص سے کیسے دل و دماغ کی دنیا آباد آباد ہو جاتی ہے۔ علیزہ کو راتوں کے جاگنے سے ہمیشہ وحشت ہوتی تھی، یوں لگتا تھا جیسے عمر بھر یہ رات چلتی رہے گی، کبھی ختم نہیں ہوگی۔ لیکن نوفل سے ملنے کے بعد اب جاگنے کی رات بھی وحشت زدہ نہیں رہی تھی۔ وہ آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے لیٹی رہتی، آتے جاتے گزرے لمحوں کا کوئی پل یاد آ جاتا، پھر نہ تنہائی تنہائی رہتی، نہ رات رات رہتی، بس یوں لگتا جیسے ستاروں بھری روشنیوں بھری کوئی شاہراہ ہے جس پہ وہ تا عمر بھی چلتی رہی تب بھی راستہ ختم نہیں ہوگا۔ نوفل نے آج اس کی سالگرہ پر اسے پرفیوم گفٹ کیا تھا اور وہ اسے سرہانے رکھے سوئی تھی۔ سوئی بھی کیا تھی، بس ساری رات خوشبو کے ساتھ سفر کرتی رہی تھی۔ بھیا کے پاس کتنے پرفیوم تھے، خود اس کی الماری لاتعداد پرفیوم سے بھری ہوئی تھی، مگر ایسی خوشبو تو کسی میں بھی نہ تھی، سب سے منفرد، علیحدہ۔ بس اسے یوں لگتا کہ جتنا منفرد دنیا میں نوفل ہے اتنا کوئی ہو ہی نہیں سکتا،
نہ نوفل جیسی اچھی گفتگو کوئی کر سکتا ہے، نہ اتنی چھا جانے والی شخصیت کسی کی ہو سکتی ہے۔ مگر ہوا یہ کہ وہ جس کی شخصیت بہت چھا جانے والی تھی، جس کی گفتگو میں ایک سحر تھا، اسے ابی نے ایک دم مسترد کر دیا۔ بس نہیں، سیدوں کی بیٹی شیخوں میں نہیں جائے گی۔ ابا جان بہت ہی کم کسی معاملے میں دخل دیتے تھے، اور جس معاملے میں کہہ دیتے تھے ان کا حکم پتھر کی لکیر ہو جاتا تھا۔ اور دوسری طرف علیزہ، وہ علیزہ جس کے خواب ابھی آنکھوں میں آ کر ٹھہرے بھی نہیں تھے، انہیں اذن سفر مل گیا۔ خوابوں کو بھی اور خود اسے بھی بہت اچھا رشتہ آیا ہوا تھا، اور اچھے رشتوں کو بھلا کون ٹھکراتا ہے؟ سو نوفل کو ٹھکرا دیا گیا۔ اماں ابا نے اس خوف سے کہ کہیں علیزہ خاموشیوں میں رہنے کی عادی کسی اور راہ پہ نہ چل پڑے، جھٹ پٹ اس کی شادی کر دی، کیونکہ سویرا کی نسبت بھی ایک جگہ ٹھہر گئی تھی، لیکن لڑکا باہر تھا، اس لیے دونوں کی شادی اکٹھے نہیں ہو سکی۔ اس کی شادی کو بہت دن ہو گئے تھے، اور اتنے دن تو ضرور ہو گئے تھے کہ جب دو اجنبی بھی آشنا ہو جائیں۔ ان کے درمیان تو پھر میاں بیوی کا رشتہ تھا، مگر اس کا شوہر کی کون سی سن سے تعلق رکھتا تھا، علیزہ کو خبر نہ ہو پائی۔ دل تو اس کا بھی بہت چاہتا تھا کہ بے خبر بن جائے، مگر وہ اتنے مضبوط ارادے نہیں رکھتی تھی، بس صرف سوچ کے ہی رہ جاتی۔ پتہ نہیں اماں ابا کے نزدیک اچھے کی کیا تعریف تھی جو انہوں نے اس قدر جلدی شادی کر دی۔ اسے دنیا میں سب سے زیادہ برے مرد وہی لگتے تھے جو 10 لوگوں کے سامنے عورت کی انسلٹ کرتے تھے، بلکہ شاید اس نے غلط ہی سوچا۔ عورت کی توہین تو کوئی نہیں کرتا، بہن کو کچھ نہیں کہہ سکتے کہ بھائیوں کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی، بیٹی کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے کہ ماں باپ ڈھال بن جاتے ہیں، پھر بیوی ہی رہ جاتی ہے جس کی آپ جس جگہ اور جس وقت چاہیں عزت دو کوڑی کی کر کے رکھ دیں، اور مرد اپنے اس حق کو استعمال کرنا کبھی نہیں بھولتا، بالکل اسی طرح جس طرح حیات علی ہمیشہ یاد رکھتا کہ علیزہ اس کی بیوی ہے، اور بیوی کو اس مقام پہ رکھو جہاں سے زمین زیادہ دور نہیں ہوتی۔ یوں تو وہ بہت اچھا تھا، اچھا کھلاتا تھا، اچھا پہناتا تھا، لیکن اس کے دل کا معاملہ ان معاملوں سے مختلف لیکن علیزہ کے دل کا معاملہ ان معاملات سے مختلف تھا۔ اگر اچھا کھانا کھلانا اور اچھا پہنانا ہی سب کچھ ہوتا تو اس کی آنکھوں کے ستارے کیوں پوچھنے لگتے؟ لوگ اس سے ملتے بعد میں پہلے یہ پوچھتے کہ تمہارا گلابی چہرہ اتنا زرد کیوں رہنے لگا ہے؟ وہ کیا کہتی؟ خواب دیکھنے والی رومان پرور لڑکیوں کے جب خواب یوں بے رحم شوہروں کے ہاتھوں مسلے جاتے ہیں تو وہ ایک شاخے نہالے غم کی طرح کسی کو کچھ کہہ نہیں پاتی، ان کی ہریالی بدحالی میں بدل جاتی ہے۔ چلو فٹافٹ تیار ہو جاؤ، حیات علی نے اس دن اس کے سراپے پہ نظر ڈالی۔ آج کل یوں بھی علیزہ کا دل نہیں چاہتا تھا کہیں جانے آنے کو، آج کل اس کی طبیعت میں عجیب بیزاری تھی، لیکن حیات علی کب اس کی کیفیات یا طبیعت کو سمجھتا تھا؟ لیکن حیات علی کی فرمائش خاص طور پر اس دن جس دن علیزہ کا دل چاہتا تھا بس کونے میں منہ دیے پڑی رہے، اتنی بری طرح کمزوری محسوس ہوتی اور آنکھوں کے آگے یوں لگتا جیسے ستارے ناچ رہے ہوں، اور نہیں کہ لفظ سے حیات علی کے کان نا آشنا تھے، لہٰذا وہ بھی جسم و جاں کی خواہشوں سے ان کی طلب سے نا آشنا بن جاتی، جیسے اس وقت جسم کا ایک ایک خلیہ کہہ رہا تھا کہ نہیں، لیکن وہ پھر بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ حیات علی کے کسی بزنس پارٹنر کے یہاں ڈنر تھا، وہاں مکس گیدرنگ نہیں تھی، اس لیے عورتوں کا کھانا دیر سے شروع ہوا۔ بھوک کے مارے اس کا برا حال تھا، یوں بھی آج کل اسے کوئی ذائقہ کوئی چیز اچھی نہ لگتی، لیکن ہر وقت بھوک کی کیفیت رہتی، شاید عورت کا یہ وقت اتنا ہی مشکل ہوتا ہے۔ ابھی اس نے پہلا لقمہ ہی منہ میں رکھا تھا کہ حیات علی آ گیا۔ چلو واپس، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ مگر علی، اس نے چائنیز فرائیڈ رائس پہ نظر ڈالی، کتنے دنوں بعد زبان کو کوئی اچھی چیز لگی تھی۔ علیزہ کم آن یار، میری کال آنے والی ہے۔ عورتوں نے مڑ کے دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ علیزہ نے گھبرا کے پلیٹ رکھ دی۔ مرد کو کتنا شوق ہوتا ہے ساری دنیا کے بیچ میں یہ بتانے کا کہ دیکھو جس پر ہم روب جما رہے ہیں یہ ہماری بیوی ہے۔ اس نے راستے میں بہت مشکل سے اپنے آنسو ضبط کیے۔ زندگی کے ہر موڑ پہ حیات علی اسے جس احساس ذلت سے گزارتا تھا، علیزہ کو لگتا تھا وہ اندر ہی اندر دم گھٹ کے مر جائے گی۔ اور آج کی اس دعوت میں بھی بات کھانے کی نہیں تھی، بات احساس کی تھی۔ کیا مل گیا تھا علی کو ایسے بول کے، سب کے بیچ میں اس کی یوں انسلٹ کر کے؟ اور پھر جب گھر جا کے علیزہ کو پتا چلا کہ علی نے وہاں دعوت میں جھوٹ بولا تھا، اس کی کال کوئی آنی ہی نہیں تھی، بلکہ یہ صرف اس پہ ایک روب جما کے اسے جلدی لانے کا بہانہ تھا،
तो वो कितनी दीर तन्हाई में बैठी फूट फूट के रोती रही थी। हयात अली के साथ उसकी हयात इतनी मुश्किल हो जाएगी ये उसने कहाँ सोचा था। और फिर साल भर बाद अजान के आने से अली का रवैया थोड़ा सा तब्दील हो गया। पहले जो वो हर वक्त अलीज़ा को जलाने कलसाने में मसरूफ़ रहता था, अब अली के साथ खेल कूद में वो वक्त बिताने लगा। अलीज़ा का ज़हन भी थोड़ा मुतमईन हो गया, मगर कब तक। अजान को नर्सरी में दाखिल कराया तो फिर से वही खेल शुरू हो गया। वो अब बहुत थक गई थी जब अचानक ही जैसे किसी ने उसकी सारी हस्सियात अपनी तरफ मुतवज्जो करा ली। अलीज़ा जिस पार्क में अजान को सैर कराने खिलाने लेके जाती थी, वहीं आने वाले रज़ा ने उसके सोए हुए ख्वाबों को जैसे चिंगारी दिखा दी थी। वो भी अपने किसी भतीजे के साथ मौजूद होता था। अरे आप अजान की मम्मी हैं? लग तो नहीं रही। उसकी आंखों में हैरानी थी और लहजे में सताइश। खुदा की बनी हुई इतनी बड़ी कायनात में औरत का दिल किसने देखा है? जो करीब होते हैं वो सबसे पहले दिल ही छलनी कर देते हैं। किस्सा ही खत्म, अब सिर्फ जिस्मो जान के तकाज़ों पर जियो। और जब एक औरत यूं मुर्दों की तरह जीने का सलीका सीख ले, एक मर्द के साथ सिर्फ जिस्मो जान तक का रिश्ता निभाना जान जाए और यूं किसी का हाथ उसकी शहरत तक आ जाए, तो फिर उस पर क्या बीतती है ये अलीज़ा से बेहतर कौन जानता था। अलीज़ा ने घबरा के पार्क जाना ही छोड़ दिया तो वो हर रास्ते में आ खड़ा हुआ। अलीज़ा की ज़िंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश बनकर, वो अलीज़ा जो सारी ज़िंदगी किसी एक सच्ची मोहब्बत की मुतलाशी रही और जो अब संगलाख पहाड़ों के साथ ज़िंदगी गुजारने की आदत डाल रही थी, उसकी राह में यूँ फूल लिए खड़ा रज़ा उसका इम्तहान बन गया। अलीज़ा, किसी से बातें करने से दोस्ती रखने से क्या जाता है? आप क्यों मुझे यूँ अवॉइड करती हैं? उसकी आंखों के जज्बे सादक थे, मगर उसके जज्बात अलीज़ा की राह खोटी करने लगे थे। उसे अब कुछ अच्छा नहीं लगता था। ना करते जैसे दिल में कोई आग सी लगी हुई थी। बंद कमज़ोर हों तो दरिया यूं ही पुश्ते तोड़ देते हैं। उसके शोहर ने भला कब उसके गिर्द अपनी मोहब्बतों का हसार बांधा था? वो तो यूं ही भटकने के लिए पैदा हुई थी शायद। हयात अली के पास का मोहब्बत का वो इसमें आज़म था जो तारीक राहों में अलीज़ा के लिए उजाला करता। एक ना ख़त्म होने वाली तारीकी थी, जैसे कोई लापमतनाही रात उसकी ज़ात पर मुसल्लत हो गई हो। तुम्हारा ध्यान कहाँ रहता है? इतनी देर से आवाज़ें दे रहा हूँ। हयात अली ने इतनी ज़ोर से ब्रश पटका कि ड्रेसिंग टेबल की आधी चीज़ें फरियाद करती हुई नीचे गिर पड़ी। लिपस्टिक, हेयर पिन, आईब्रो पेंसिल, काजल, मस्कारा और भी छोटी छोटी कई चीज़ें। अलीज़ा ने एक नज़र ड्रेसिंग टेबल पर डाली। परफ्यूम अपनी जगह पे था, हेयर स्प्रे, पाउडर का बड़ा वाला डब्बा। हयात अली के गुस्से से उनका कुछ नहीं बिगड़ा था। पता नहीं कैसे जहन में एक लकीर सी खिंचती चली गई। आज शाम को रज़ा ने उसे बुलाया था, इतने यकीन से मान से कि अलीज़ा में इनकार का हौसला ना रहा। शाम को उसने जब अजान को तैयार करके गाड़ी में बिठाया तो वो बहुत खुश था। ऐसा बहुत रेयर होता था कि वो और उसकी मम्मा इकट्ठा कहीं घूमने निकलते, वरना आए दिन तो मम्मा को इतनी लंबी लंबी ड्रिप चढ़ी रहती थी। पता है मामा, पापा कह रहे थे जब तुम्हारी मम्मा बिल्कुल सही हो जाएंगी तो हम घूमने चलेंगे, मरी, कागान और पता नहीं कहाँ कहाँ। अच्छा। वो खामोशी से ड्राइव करती रही। उसे पता था कि हयात अली के पास झूठे बहलावों के सिवा और कुछ नहीं, वरना उसे इस हाल तक पहुंचाता ही नहीं। और पता है मामा, पापा कह रहे थे वो इस बर्थडे पे मुझे ऑर्गन ला कर देंगे। और एक दिन पापा ने कहा था अलीज़ा के ख्वाबों का रेड कारपेट जहाँ रज़ा ने मिलना था वो जगह करीब आती जा रही थी और उस पे अजान की पापा पापा की गर्दान। अलीज़ा ने गर्दन मोड़ के देखा। अजान का चेहरा तिमतमा रहा था, जैसे पापा ने सब चीज़ें अभी ला कर दी हों उसे। अलीज़ा के हाथ स्टीयरिंग पे ढीले पड़ गए। ये वो क्या करने जा रही थी? आज उसका उठाया हुआ एक गलत कदम किस अंजाम की तरफ जाता? क्या वो नहीं जानती थी? हमें कितनी कहानियों के अंजाम की खबर होती है, लेकिन हम यही सोचते हैं कि जो अंजाम दूसरों के साथ हुआ वो हमारे साथ नहीं हो सकता। जो धोखे दूसरों ने ज़िंदगी में उठाए वो हम नहीं उठा सकते, वरना अलीज़ा आदिल के हाथों ये धोखा क्यों खाती? वो जिसने मर्दों के असल रूप देख लिए थे, वो आज इतनी बेखबर कैसे बन गई? ना जाने कौन कौन से ज़माने से याद आके रह गए। वो ज़माना जब भैया भाभी की मोहब्बत देखकर दिल में न जाने किस लाशौरी जज्बे ने सर उठाया था। नौ उम्री का ये जज्बा जो लड़कियों को जब नया नया समझ आए तो फिर उन्हें और कुछ समझ नहीं आता,
تبھی اس کے دل نے عدیل کی محبت کی راہ لے لی تھی، اور وہ وقت بھی جب نوفل نے اس کی زندگی میں قدم رکھا تھا، اور پھر سب کے جانے کے بعد وہ خاص وقت حیات علی اس کا شوہر، اور اب یہ رضا، اس کی ذات کتنے مختلف حلقوں میں بٹی ہوئی تھی۔ لیکن اب اس عمر میں اس نے ایک دم اذان کو اپنے نزدیک کیا۔ اس حلقے کو توڑ کے میں کہاں جا سکوں گی؟ جس لمحے کو ہم زندگی بھر باہر تلاش کرتے ہیں، وہ لمحہ کہیں ہمارے آس پاس ہی موجود ہوتا ہے، بس کبھی کبھی اسے ڈھونڈنے میں دیر ہو جاتی ہے۔ علیسا نے اذان کی طرف محبت بھرے انداز میں دیکھتے ہوئے گاڑی واپس موڑ لی۔ اذان کے کتنے خواب ہیں، اور ایک ماں کبھی بھی اپنی اولاد کے خوابوں پر اپنے خوابوں کا محل تعمیر کرتی اچھی نہیں لگتی۔ بھٹکنے سے پہلے کا وہ ایک لمحہ بہت قیمتی ہوتا ہے، جو انسان کو راہ ہدایت نصیب کر دیتا ہے۔ اور اذان کی آج ان معصومانہ باتوں نے جیسے اس کی آنکھیں کھول دی تھی۔ بیمار تو وہ تھی کہ جس نے ہمیشہ اپنے ارد گرد رہنے والوں کو نظر انداز کیا اور محبتوں کو کہیں باہر تلاش کیا۔ آج کہیں پھر وہ کسی دھوکے میں تو نہیں، اب مزید نہیں۔ اب اسے اپنے گرد موجود لوگوں کی محبت کا جواب ہی محبت سے دینا ہوگا۔ اس نے واپسی کے سفر میں پکے دل سے یہ تہیہ کر لیا تھا۔